बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं हसनैन रूमी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बुलेटिन का आगाज़ करें। आपको बताएं, शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग 11 साल बाद 4 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच गए। पाकिस्तान शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास की मेज़बानी के लिए तैयार है। इस हवाले से गैर मुल्की वफूद की आमद का सिलसिला भी जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नूर खान एयरबेस पर चीनी वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। चीनी वज़ीर आज़म को 21 तोपों की सलामी दी गई। सकाफती लिबास में मलबूस बच्चों ने चीन के वज़ीर आज़म को फूल पेश किए। पाकिस्तान आमद के बाद चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग ने अपने पैगाम में कहा कि शंघाई ताउन तंजीम सरबराहान हुकूमत की 23वीं मीटिंग में शिरकत करने और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान का दौरा करने पर बहुत खुशी है। पाकिस्तानी अवाम की गहरी दोस्ती और मेहमान नवाजी ने मुतासिर किया। ली चियांग का मजीद कहना था कि पाकिस्तान को चीनी अवाम बहुत पसंद करते हैं और सराहते हैं। 73 साल में दोनों ममालिक ने मुस्तकिल एतमाद कायम रखा और एक दूसरे की हिमायत की। चीन पाकिस्तान ताल्लुकात दो तरफा रियासती ताल्लुकात की एक उम्दा मिसाल बन गई हैं। इस मौके पर पाकिस्तान और चीन के वज़राए आज़म के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात होंगे। मईशत, तिजारत, सीपेक समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर भी गुफ्तगू होगी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि नज़रियाती असास का मवाजना डेवलपमेंट से नहीं किया जा सकता। आज़ाद कश्मीर में जो तामीर और तरक्की है, 1947 में इसका तस्वुर भी नहीं था। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम ऑल पार्टीज़ फ़लस्तीन व कश्मीर यकजहती कॉन्फ्रेंस में शिरकत। इस दौरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक का कहना था कि जो इंसानी हुकूक हमें मैसर हैं, वो क्या मकबूजा कश्मीर के अवाम को हासिल हैं? 3 रुपये यूनिट बिजली और 2000 फ़ी मन आटा क्या मकबूजा कश्मीर के अवाम को मैसर हैं? उन्होंने कहा कि इस जहाद का नाम लेते अगर माजरत खाना रवैया अपनाएंगे तो शायद दुनिया में कोई हमारी दास्तान सुनने वाला भी ना हो। बेस कैंप तहरीक आज़ादी कश्मीर की मजबूती के लिए कायम किया गया था। अगर इंतशार के मुकाबले में आवाज़ें बुलंद नहीं होंगी तो हम सब मुजरिम हैं। अवामी हुकूक के नाम पर जितने भी मुतालबात मंजूर हुए वो अपने बजट से पूरे नहीं कर सकते थे। वज़ीर आज़म अनवारुल हक का कहना था कि मौजूदा हुकूमत ने अपने अरसा इक़्तिदार में कोशिश की है कि अवाम के टैक्सेस के पैसे को अवाम की फलाह बहबूद पर खर्च किया जाए। जिस पायदार तरक्की की बुनियाद पर एहतजाज किया जा रहा है, इस निज़ाम की असास तहरीक आज़ादी कश्मीर पर मुख्सिर है। इज्तिमाई शऊर के ताबे गैर मुल्की साजिशों का डट कर मुकाबला करना है। कॉन्फ्रेंस में सीनियर वज़ीर कर्नल रिटायर वक़ार अहमद नूर, वज़राए हुकूमत पीर मोहम्मद मज़हर सईद शाह और फैसल मुमताज़ राठौर समेत साबिक वज़राए आज़म सरदार अतीक अहमद खान, सरदार मोहम्मद याकूब खान, सरदार तनवीर इलियास खान, सरदार मुस्लिम लीग नून शाह गुलाम कादिर, सरदार पीपल्स पार्टी चौधरी मोहम्मद यासीन और दीगर ने शिरकत की। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक का दौरा रावला को डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन पहुँच के ज़ेर एहतमाम। वज़ीर आज़म अनवारुल हक के एजाज़ में इस्तकबालिया का इनेकाद। वकला ने वज़ीर आज़म का वालहाना इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म अनवारुल हक ने इस्तकबालिया तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि रियासत जम्मू कश्मीर पर भारत ने जबरी कब्जा कर रखा है। रियासत की आज़ादी के लिए हर महाज पर जिद्दोजहद जारी रखेंगे, जिसके लिए अस्करी जिद्दोजहद भी कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हम आज़ाद कश्मीर में आइन और कानून की बालादस्ती कायम करना चाहते हैं। वकला हमारे साथ दें और आम आदमी को इंसाफ दिलाने के लिए किरदार अदा करें। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का कहना था कि ज़िला पहुँच कुदरती हुस्न से मालामाल है। हम सियाहत को फ़रोग़ देकर भारी ज़रा मुबादला हासिल कर सकते हैं। इस इलाके की गेम चेंजर तोली पीर सड़क है, जिसकी तामीर से न सिर्फ सियाहत को फ़रोग़ मिलेगा बल्कि रेवेन्यू भी हासिल होगा। हर मुस्बत काम में हुकूमत अवाम के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म अनवारुल हक ने इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन पहुँच के लिए 30 लाख रुपये का ऐलान किया। जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि हमने हुकूमती मसवदे को मुस्तरद कर दिया था। हुकूमती तरमीम के मसवदे से शख्सी आज़ादी ख़त्म हो जाती। मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि जब तरमीम आती है तो इस पर इख्तलाफ मुमकिन होता है। हमने इसको मुस्तरद कर दिया। इस मसवदे से पार्लियामेंट की तौक़ीर ख़त्म हो जाती। इस मसवदे से इंसानी हुकूक तबाह हो जाते। इनका कहना था कि हमने सब कुछ मुल्की और आवाम के मफाद में करना है। हमें मुल्की ज़रूरतों को तरजीह देना चाहिए। किसी इदारे को ताकतवर बनाने के लिए कानून नहीं बनाया
بنایا جا سکتا۔ تمام اداروں کے درمیان توازن پیدا کرنا ہمارا مقصد ہوتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ یہ لمبی ایکسرسائز ہے، ہمیں بڑی لمبی محنت اور کوشش کے بعد اتفاق رائے قائم کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ اپیل کروں گا کہ ایسے موقع پر احتجاج نہ کریں۔ چند دن کے لیے احتجاج مؤخر کیا جا سکتا ہے۔ امید کرتا ہوں ہماری اپیل پر عمل کیا جائے گا۔ سربراہ جمعیت علماء اسلام فے کا کہنا تھا کہ ہم اسمبلی میں اس لیے نہیں کہ عوام کے مفاد کے خلاف قانون پاس کریں، ہم نے سب کچھ ملکی اور عوام کے مفاد میں کرنا ہے۔ جو چیزیں ہم نے مسترد کی وہ واپس ہو چکی ہیں۔ 18ویں ترمیم میں ہمیں 9 ماہ لگ گئے تھے، اب 26ویں ترمیم میں ہمیں 9 دن تو دینے چاہیے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ کرکٹ ورلڈ کپ کو سیاست کا آغاز اور جنرل فیض بانی پیچائی کے انقلاب کو سیاست کا عروج سمجھنے والوں کے لیے تاریخ ناگوار ہے۔ آئینی عدالت کے قیام سے متعلق اپنے بیان میں بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ تاریخ گواہ ہے کہ وزیر اعظم، ججز اور اسٹیبلشمنٹ بلے بدلتے رہے۔ پیپلز پارٹی کبھی آمروں اور ججز کی طرح منمانی سے قانون سازی نہیں کرتی۔ بلاول بھٹو زرداری کے مطابق پیپلز پارٹی اپنی نسلوں کے لیے اہداف حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ کرکٹ ورلڈ کپ کو سیاست کا آغاز جنرل فیض اور بانی پیچائی کے انقلاب کو سیاست کا عروج سمجھنے والوں کے لیے تاریخ ناگوار ہے۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے جج جسٹس دراب پٹیل کے تجربے نے ثابت کیا کہ وفاقی آئینی عدالت ضرورت تھی۔ جسٹس پٹیل نے آئینی عدالت کا خیال آسما جہانگیر، آئی اے رحمان اور دیگر سے شیئر کیا تھا اور آسما جہانگیر اور آئی اے رحمان جسٹس پٹیل کے خیال سے متفق تھے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے مزید کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم عجلت میں نہیں کی جا رہی، حالانکہ یہ کافی عرصہ پہلے ہی ہو جانی چاہیے تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر کا کہنا ہے کہ میری جان عمران خان سے زیادہ قیمتی نہیں، 15 اکتوبر کو احتجاج کی قیادت خود کروں گا۔ ایکس پر جاری ویڈیو پیغام میں پی ٹی آئی رہنما حماد اظہر نے کہا کہ سب سے زیادہ خطرہ مجھے ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اگر میں گرفتار ہوا تو مجھے قتل کر دیا جائے گا یا بدترین تشدد کا نشانہ بنایا جائے گا، لیکن میری جان عمران خان کی جان سے زیادہ قیمتی نہیں ہے۔ اگر مجھے اس مرد کلندر کے لیے، پاکستان کے لیے اور اللہ کی زمین کے لیے اپنی جان کا نذرانہ دینا پڑا تو میں دوں گا۔ رہنما پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ اگر عمران خان تک ہمیں رسائی نہیں دی جاتی تو میں 15 اکتوبر کو خود باہر نکل کر احتجاج کی قیادت کروں گا۔ اس احتجاج میں میں اکیلا نہیں ہوں گا، پرعزم اور محب وطن عوام کا سمندر میرے ساتھ ہوگا۔ حماد اظہر نے مزید کہا کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے جو اس قوم کو مایوسی اور دلدل سے نکال سکتا ہے۔ پی ٹی آئی کے تمام ٹکٹ ہولڈر اور عہدیدار 15 اکتوبر کو اسلام آباد پہنچیں اور جو نہیں پہنچے گا وہ اس دن کے بعد ٹکٹ ہولڈر اور عہدیدار نہیں رہے گا۔ خیال رہے کہ پی ٹی آئی نے شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کے موقع پر 15 اکتوبر کو ڈی چوک میں احتجاج کا اعلان کر رکھا ہے۔ سماہنی میں حکومت آزاد کشمیر کی طرف سے خصوصی سبسڈی پر گندم کا تصدیق شدہ بیج فراہم کر دیا گیا۔ اس حوالے سے زراعت توسیع مرکز سماہنی میں دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ زمینداروں نے گندم کے لیے بروقت بیج کی فراہمی پر حکومت وقت کا شکریہ ادا کیا۔ مزید تفصیلات بدر السلام جعفری کی اس رپورٹ میں۔ سب ڈویژن سمانی میں حکومت کی طرف سے آدھی قیمت پر تصدیق شدہ گندم کا بیج فراہم کر دیا گیا۔ دعائیہ تقریب میں ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ زراعت ضلع ممبر ڈاکٹر اسحاق احمد نے خصوصی شرکت کی۔ دعا کے بعد کسانوں میں گندم کے بیج تقسیم کا عمل شروع کیا گیا۔ 4 اقسام کا تصدیق شدہ 23,000 کلو بیج محکمہ زراعت کے تینوں مراکز پر فراہم کیا گیا، جہاں پہلے آئیے اور پہلے پائیے کی بنیاد پر بیج تقسیم کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر مقامی ذمہ داروں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے بروقت بیج گندم کے بیج کو سبسڈی پر فراہم کیا۔ میں بڑا شکر گزار ہوں گورنمنٹ کا، گورنمنٹ نے اس دفعہ جو ہے نا وہ بالکل بر وقت بیج جو ہے وہ فراہم کر رہے ہیں اور بالکل مناسب قیمت ہے نا، ورنہ تو اتنی مہنگی کھاد ہے، اتنا مہنگا بیج ہے، عام کسان جڑا چھوٹا کسان ہے وہ اتنا افورڈ نہیں کر سکنا، اور بر وقت بیج نہ ملنے کی وجہ کر کے اور کھاد نہ ملنے کی وجہ کر کے کیا ہونا کہ بہت سارے کسان جڑے نا وہ اپنی جو زمین ہونی ہے وہ کاشت نہیں کر سک رہے نے بالکل فصلوں کی کاشت سے پہلے بیج کا اجرا کر دیا اور سبسڈی پہ بیج اور 3-4 قسم کا بیج ہے۔ اس پہ ہم گورنمنٹ آزاد کشمیر کے بہت شکر گزار ہیں کہ اس دفعہ مطلب لاسٹ ٹائم تو یہ ہوا تھا کہ بیج بہت لیٹ آیا تھا، اس ٹائم فصل کاشت ہو چکی تھی، لیکن اس دفعہ بیج گورنمنٹ نے بالکل ان ٹائم پہ جو ہے نا پرووائڈ کیا ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ زراعت ضلع ممبر نے جموں کشمیر ڈیجیٹل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ CNP فیز 2 پروجیکٹ کے تحت خصوصی سبسڈی پر ذمہ داروں کو گندم کا بیج فراہم کیا گیا ہے۔ ذمہ دار زمین کی بہتر تیاری کے ساتھ تصدیق شدہ بیج کو کاشت کریں۔
और ये जो हमारा प्रोजेक्ट है CMP2, उसके तहत हम जो है ना ज़मींदारों को सब्सिडी की बुनियाद पे जो है ना गंदम दे रहे हैं, ताकि जो हमारे कश्मीर, क्योंकि जो बिम्बर शहर में तकरीबन 50 से 60 हज़ार एकड़ पे गंदम लगती है, तो हम चाहते हैं हमारी पैदावार जो है वो कम है, तो इस तस्दीक शुदा बीज जो है हम जब ज़मींदारों को मिलेगा तो वो उनकी पैदावार जो है वो बढ़ेगी। जिम्मेदारों ने मुतालबा किया कि बीज के कोटे को बढ़ाया जाए और सब्सिडी पर खाद की फराहमी को भी मुमकिन बनाया जाए ताकि गंदम की ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल की जा सके। बदर इस्लाम जाफरी, जम्मू कश्मीर डिजिटल, समानी, जम्मू कश्मीर। आवाम को इनकी दहलीज पर बेहतर तिब्बी सहूलियात की फराहमी के हवाले से पाक फौज और स्टेट यूथ असम्बली के ज़ेर एहतमाम महकमा सेहत आमा के ताउन से सीज़ फायर लाइन पर वाक़या खिलाना वैली रूरल हेल्थ सेंटर में एक रोज़ा मुफ्त तिब्बी कैंप का इनेकाद किया गया। मुफ्त मेडिकल कैंप में बड़ी तादाद में मरीजों का मुआयना किया गया, जिनमें बूढ़े, बच्चे, मर्द, खवातीन शामिल थे और मुफ्त अद्वियात भी फराहम की गई। फ्री मेडिकल कैंप में पाक फौज के पैरामेडिकल स्टाफ और सेहत आमा के रूरल हेल्थ सेंटर के स्टाफ ने भी स्टेट यूथ असम्बली के डॉक्टर्स की टीम के हमरा भरपूर मावनत की। इस मौके पर शहरियों का कहना था कि पाक फौज ने मुश्किल की हर घड़ी में खिलाना वैली के अवाम का साथ दिया, जिस पर पाक फौज का शुक्रिया अदा करते हैं। जबकि आमाइदीन इलाका ने पाक फौज की जानिब से मेडिकल कैंप के इनेकाद को काबिल सताइश काविश करार देते हुए मकामी यूनिट के कमांडिंग ऑफिसर का शुक्रिया अदा किया। अवामी एक्शन कमेटी सब डिवीज़न मंग का इजलास में सब डिवीज़न मंग की तमाम वार्ड से मेंबरान ने भरपूर शिरकत की और अवामी हुकूक कॉन्फ्रेंस से मुतालिक एलामिया जारी किया। हुकूमत की मुसलसल वादा खिलाफी और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के बकिया चार्टर ऑफ डिमांड अब तक पूरे ना हो सके। अवामी एक्शन कमेटी मंग की जानिब से मंग बेदारी शऊर अवामी हुकूक का कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की जाएगी। इजलास के दौरान जारी एलामिया में कहा गया कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के तमाम मेंबरान जो रियासत भर से मंग बेदारी शऊर अवामी हुकूक कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे, इनका जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी मंग और अहले इलाका भरपूर इस्तकबाल करेगी। जबकि अंजुमन ताजरान मंग ने 18 अक्टूबर को बेदारी शऊर अवामी हुकूक कॉन्फ्रेंस के मौके पर मुकम्मल शटर डाउन का ऐलान किया। कॉन्फ्रेंस में अंजुमन ताजरान, अहले इलाका, सियासी व समाजी तंजीमों समेत शहरियों से भरपूर शिरकत की अपील की गई। बस में शेर व सुखन सब डिवीज़न समाहनी के ज़ेर इंतज़ाम सालाना ओजो सुखन कुल कश्मीर मुशायरे का इनेकाद किया गया। मुशायरे में आज़ाद कश्मीर भर से नामवर शोरा व इल्मी, अदबी और सियासी व समाजी शख्सियात की भरपूर शिरकत। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं बदरुस्सलाम जाफरी। बज़ में शेर सुखन सब डिवीजन समानी के ज़ेर एहतमाम कुल कश्मीर मुशायरे का इनेकाद किया गया। मुशायरे की सदारत नामवर शायर अब्दुल बसीर ताजवर ने की। शोरा की सबक अमोज़ और मज़ाहिया शायरी ने इंतहाई दिलचस्प माहौल का समा बांध दिया। शुरका महफिल की तालियों पर भरपूर दात ने मुशायरे को चार चांद लगा दिए। शुरका मुशायरे ने कहा कि कौमें अपनी शऊर से पहचानी जाती हैं, यह शऊर इनकी इल्मी सरगर्मियों में नज़र आता है। इस मुशायरे में अल्लाह पाक के फजल व करम से जो मुंतज़मीन है, कमाल उम्दगी के साथ उन्होंने मुशायरा मुनक़्क़द किया। रियासत भर से शुरा आए हुए थे, कमाल उम्दगी के साथ खूबसूरत कलाम पेश किया गया। लोग आखिर दम तक बैठे रहे हैं और पहली दफ़ा मैंने ये देखा कि इतना रश और इतने ऑडियंस जो वो इतनी देर तक बैठे रहे, कोई बंदा उठ के नहीं गया। और मुशायरे के साथ जो शुरा हैं, उन शुरा के शेर व शायरी से वो लुत्फ़अंदोज़ होते रहे हैं। और मैं अप्रिशिएट करता हूँ मुंतज़मीन को कि उन्होंने कमाल उम्दगी के साथ इसका इंतज़ाम किया है। सरप्रस्त आला बज़्म शेर सुखन मुदस्सर यूसुफ पाशा ने आज़ाद कश्मीर भर से आने वाले शोहरा का आमद पर शुक्रिया अदा किया कि इस तरह की महफिल जो हैं वो नौजवानों के अंदर उनके जज्बों को मस्बत सिमत देने के लिए बड़ा अहम किरदार अदा करती हैं। आइए इनका हिस्सा बनिए और इनकी तहसीन कीजिए, इनकी हौसला अफजाई कीजिए। शुरका मुशायरा का कहना था कि इल्मी अदबी महफिलों का इनेकाद होता रहना चाहिए। इस तरह की महफिलें नौजवान नस्ल को मुस्बत सिमत देने में अहम किरदार अदा करती हैं। मेहमान शोरा ने वादी समानी के लोगों की तरफ से मिलने वाली मोहब्बत और खलूस पर इनका दिल से शुक्रिया अदा किया। बदर इस्लाम जाफरी, जम्मू कश्मीर डिजिटल, समानी, जम्मू कश्मीर। दरबार आलिया फैज़ाबाद राया शरीफ सजादा नशीन मियाँ गुलाम जुनैद खिजरी कादरी, ज़ेब सजादा नशीन मियाँ ज़फ़र उल हक खिजरी कादरी, मरकज़ी नायब सदर पीपल्स पार्टी अब्दुल कयूम कमर एडवोकेट समेत दीगर सियासी शख्सियात व ज़ायरीन की बड़ी तादाद में 11वीं शरीफ के मौके पर दरबार आलिया में हाज़री।
اس موقع پر نعت خواہوں نے نعتیہ کلام پیش کیا۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے 11ویں شریف میں شرکت کی۔ سجادہ نشین دربار عالیہ میاں غلام جنید خضری قادری نے گفتگو کرتے ہوئے غوث پاک کی زندگی پر روشنی ڈالی۔ ان کا کہنا تھا کہ ابھی تک ہم میں سے کسی نے غوث پاک کی زندگی کا مطالعہ ہی نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ غوث پاک نے ہمیشہ انسانیت کی خدمت اور سچائی کا درس دیا۔ ان کی ساری زندگی انسانیت کی خدمت اور سچائی کے راستے میں گزری۔ ہمیں بھی ان کی زندگی سے سیکھنا چاہیے۔ ممکنہ اسرائیلی حملے پر ایران کی جانب سے سخت وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ دفاع کے لیے اب ہماری کوئی سرخ لکیریں نہیں ہیں۔ جنگ نہیں، امن چاہتے ہیں، لیکن جنگ کے لیے بھی پوری طرح تیار ہیں۔ ایرانی فوج کے کمانڈر نے کہا ہے کہ تیاری پوری ہے۔ اسرائیل ایران پر حملے کی غلطی کا خمیازہ بھگتے گا۔ دوسری جانب اسرائیل اور امریکہ کے ایران پر حملے کرنے کی صورت میں ممکنہ جوابی کارروائی روکنے کی مشترکہ تیاریاں جاری ہیں۔ پینٹاگون کا کہنا ہے کہ صدر بائیڈن کی ہدایت پر اسرائیلی دفاع کی مضبوطی کے لیے جدید اینٹی میزائل سسٹم تھاٹ اور امریکی فوجی اسرائیل میں تعینات کیے جا رہے ہیں۔ شمالی اسرائیل پر حزب اللہ کے ڈرون حملے میں 4 اسرائیلی فوجی ہلاک جبکہ 60 سے زائد اسرائیلی فوجی زخمی ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق شمالی اسرائیل میں بنیامینہ کے علاقے میں دھماکے سنائے گئے، جس کے بعد متاثرہ مقام پر ایمبولینسز روانہ کر دی گئی۔ اسرائیلی میڈیا کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ 7 اکتوبر 2023 کے بعد ہلاک اور زخمی ہونے والے فوجیوں کی تعداد کے حوالے سے اسرائیلی فوج پر ہونے والا سب سے بڑا حملہ ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق لبنان سے آنے والے ڈرون نے اسرائیلی فوج کی گولانی بریگیڈ کی ٹریننگ بیس کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق حملے کے وقت بیس پر موجود فوجی کھانے کے لیے میس میں جمع تھے، جہاں ڈرون آ کر گرا۔ اسرائیلی میڈیا اور سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ حملے کے مقام پر بڑی تعداد میں ایمبولینسز موجود ہیں، جبکہ زخمیوں کو منتقل کرنے کے لیے ہیلی کاپٹرز کی بھی متواتر پروازیں جاری ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق حملے کے بعد اطراف کے اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، جبکہ زخمیوں میں سے کچھ کی حالت تشویشناک ہے۔ K2 ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ۔ اللہ حافظ۔